इसलिए दिया कि तुम कुरान पढ़ो समझो, लेकिन रसूल इसलिए दिया कि अगर कुरान को समझना है तो सिर्फ सूरज की रोशनी में मत पढ़ना, सिर्फ चिराग जलाकर मत पढ़ना, सिर्फ लाइट जलाकर मत पढ़ना। अगर कुरान को समझना चाहते हो तो मेरे महबूब के इश्क की शम्मा जलाकर कुरान पढ़ना, मेरे महबूब के इश्क का चिराग जलाकर कुरान पढ़ना, ईमान की रोशनी में पढ़ना। कुरान पढ़ते भी जाओगे, कुरान समझते भी जाओगे। इसीलिए मुसलमान होने के लिए दोनों से रिश्ता जरूरी है। बोलो, मुसलमान होने के लिए दोनों से रिश्ता, किससे? जल्दी बोलो, कुरान से, बोलो रसूल से। हाथ उठाकर बोलो, दोनों से रिश्ता। अरे जोर से बोलो, दोनों से रिश्ता। क्या मतलब? मुसलमान बनना चाहते हो, मोमिन बनकर रहना चाहते हो, तो दोनों से रिश्ता मजबूत रखना पड़ेगा। कुरान से भी, रसूल से भी। कुरान को समझना है तो रसूल से समझो, और रसूल को समझना है तो कुरान से समझो। बेईमान से मत समझो, अंगूठा छाप से मत समझो, वरना वो तो कहेगा हम जैसे थे, वो तो कहेगा हमारे अब्बा की तरह थे, वो तो कहेगा हमारे मौलवी मौलाना की तरह थे। अगर आपको रसूल को समझना है तो कुरान से समझो, बेईमान से मत समझो, शैतान से मत समझो, अंगूठा छाप से मत समझो, जाहिलों से मत समझो, बदअकीदों से मत समझो। अगर रसूल को समझना है तो खुद डायरेक्ट कुरान से पूछो, रसूल कैसे बशर थे? क्या हमारी तरह थे, हमारे अब्बा की तरह थे, मौलवी मौलाना की तरह थे? तो कुरान आपको जवाब देगा, कान खोलकर सुन लो। रसूल बशर जरूर है, मगर तुम्हारे बाप दादा की तरह नहीं है। ऐसे बशर है कि बशर भी है, बशीर भी है, बशर भी है, नजीर भी है, बशर भी है, ताहा भी है, बशर भी है, यासीन भी है, बशर भी है, मुज़म्मिल भी है, बशर भी है, मुदस्सिर भी है, बशर भी है, रसूल भी है, बशर भी है, महबूब भी है, बशर भी है, नूर भी है। ऐसा बशर है कि न इनकी जात का कोई जवाब है, न इनके सिफात का कोई जवाब है। अच्छा ये बताइए कि बात समझ में आ रही है कि सड़क पर जा रही है? वो समझ में आ रही है? लोग कहते हैं कि बंगाल का मुसलमान उर्दू नहीं समझता। ये कहने वाला इधर देखिए गलत कहता है, ये बंगाल को बदनाम करता है। बंगाल में मौलाना रब्बानी की जितनी ज्यादा तकरीर होती है, बाहर के मौलवी में शायद किसी की इतनी तकरीर होती हो, और मेरी भाषा सब समझते हैं। अब उस मौलवी की भाषा कैसे बंगाल का मुसलमान समझेगा जो मौलवी अपनी भाषा नहीं समझ पा रहा? अरे बोलो, जो मौलवी खुद अपनी भाषा आंख बंद करके बोल रहा है, उसको पता नहीं कि हम आम बोल रहे हैं, बेंगली बोल रहे हैं। अरे बोलो, बात समझ में आ रही है? इधर देखो, तो कुरान से भी रिश्ता जरूरी है और नबी से भी रिश्ता। यदि बोलो हदीस सुनाऊंगा 2 मिनट के बाद। अच्छा एक बात बताइए, एक बात बताइए, ये लाइट जो जल रही है एक तार से जल रही है, आपके दिलों को बल्ब की तरह बनाया है। अल्लाह ने आपके दिलों को बल्ब की तरह बनाया है। जैसे ये 2 तार से जलता है, दिल का बल्ब भी 2 तार से जलता है। एक तार कुरान से जुड़ा होना चाहिए, दूसरा तार मुस्तफा से जुड़ा होना चाहिए। जैसे माशाअल्लाह, बाबू बैठिए, इधर देखिए, एक तार से, जैसे इधर देखो ये लाइट नहीं जल सकती, ऐसे ही एक तार से दिल का बल्ब नहीं जल सकता। दिल का बल्ब चाहते हो रोशन रहे, दिल का बल्ब जले तो दिल का बल्ब, इधर देखिए ये दिल भी बल्ब की तरह है।
آپ چاہتے ہو کہ روشن رہے تو ایک تار قرآن سے جوڑنا ہوگا، دوسرا تار مصطفیٰ سے جوڑنا ہوگا، دونوں تار جڑا رہے گا تو دل بھی روشن رہے گا، ایمان بھی روشن رہے گا۔ بے شک اللہ کی جانب سے ایک نور آیا اور روشن کتاب، مصطفیٰ نور بھی ہے اور مصطفیٰ بشر بھی ہے۔ جو میرے رسول کو نور نہ مانے وہ گمراہ ہے۔ ہاتھ اٹھا کر بولو جو نور نہ مانے، سے بولو جو نور نہ مانے، ہاتھ نیچے کرو، اور جو بشر نہ مانے وہ کافر ہے۔ کیا ہے؟ جو سے بولو جو بشر نہ مانے اور جو نور نہ مانے، جو نور نہ مانے وہ گمراہ ہے۔ زور سے بولو جو نور نہ مانے اور جو بشر نہ مانے وہ کافر ہے۔ ادھر دیکھو، میرے مصطفیٰ نور بھی ہے بشر بھی ہے، ہم جیسے نہیں ہے۔ اچھا ایک بات بتاؤ، حدیث سناؤں گا، ایک بات بتاؤ، بیٹا بہت بڑا مفتی بن جائے کیا ابا کے برابر ہو سکتا ہے؟ ارے زور سے بولو، بیٹا بہت بڑا مفتی بن جائے کیا ابا کے برابر ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا۔ اچھا یہ بتائیے، پوتا بہت بڑا مولانا بن جائے کیا دادا کے برابر ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا۔ اچھا یہ بتائیے، چیلا بی اے بن جائے لیکن کیا بولو اپنے استاذ کے برابر ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا۔ ادھر دیکھیے، استاذ استاذ ہے، ابا ابا ہے، دادا دادا ہے۔ ادھر دیکھیے، بیٹا بہت بڑا مفتی بن جائے، ادھر دیکھو پوتا شاگرد بہت بڑا مولانا بن جائے، کبھی بولو استاذ کے برابر نہیں ہو سکتا۔ پوتا بہت بڑا محدث بن جائے، کبھی دادا کے برابر نہیں ہو سکتا۔ شاگرد ادھر دیکھو بہت بڑا مولانا بن جائے، کبھی استاذ کے برابر نہیں ہو سکتا۔ بیٹا بہت بڑا مفتی بن جائے، کبھی باپ کے مرتبہ کو نہیں پا سکتا۔ تم مجھے کہنے دو، جب بیٹا مفتی بن کر باپ کے برابر نہ ہو سکا تو ایک کلمہ پڑھنے والا رسول کے برابر کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک کلمہ پڑھنے والا رسول کے برابر کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر کہتا ہے کہ ہم جیسے تھے تو آپ کہیے کہ تم سن لو، تمہارے جیسے میرے رسول۔ ابے پگلا تو پاگل ہے، ابے پگلا تو دیوانہ ہے۔ ادھر دیکھو، تو کتے کی طرح تو ہو سکتا ہے، گدھے کی طرح تو ہو سکتا ہے، لیکن میرے نبی کی طرح نہیں ہو سکتا۔ لڑنے کا وقت نہیں، سمجھنے کا وقت ہے۔ سنی بن کر رہیے۔ اب سب سے پہلے وہ حدیث سنیے کہ میرے مصطفیٰ نور ہے یا نہیں۔ اگر ادھر دیکھیے کوئی نہیں مانتا ہے تو لڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اجازت دیجیے تو میں حدیث سناتا ہوں۔ سارا مجمع اگر حدیث سننے